बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अप्रैल बरोज़ इतवार हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। आज अमरीकी वफ़द की दो अहम मुलाकातें हुई हैं इस्लामाबाद में, उसकी तफसीलात मैं आपके साथ शेयर करूँगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दो नुमाइंदों को मुलाकात के लिए अमरीकी वफ़द ने बुलाया गया था और सीनियर सहाफ़ी ये दावा कर रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इनकार किया, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। साथ में आपको बताऊँगा कि 9 जजेस को हटाया गया था और बिलाखिर उनको वापस बहाल कर दिया गया है हाई कोर्ट के अहकामात पर, उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले और साथ में आपको तोशाखाना 2 केस की जो तफसीलात सामने आई हैं वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि नैब अचानक एक्टिव हो गया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़। आप जानते हैं कि इस वक्त एक बड़ा मसला है 6 नहरों का, और पीपल्स पार्टी जिसने खुद मंजूरी दी थी अब वो पीछे हटना अवाम के, और अब तो 18 अप्रैल को किसी जलसे का भी ऐलान किया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने, चूँकि 17 अप्रैल तक बिलावल ने वापस आना है, जबकि आसिफ जरदारी भी डिस्चार्ज हो चुके हैं अपने हॉस्पिटल से। अब क्या हुआ कि सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, ये वो है जिसके अंदर, ये वो चिड़िया है जिसके अंदर जान है जरदारी ख़ानदान की, वो है SBCA सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी, जहां पूरे कराची की जो जायदादें हैं, सरकारी जो जायदादें हैं और सरकारी प्रॉपर्टी है, तमाम की तमाम कब्ज़े हैं और अपने लोगों को नवाजा गया है, ख़ुद माल कमाया गया है, वो है सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी। उसके मौजूदा और साबिक DGs की गैर कानूनी NOCs जारी करने पर उनके ख़िलाफ़ नैब ने तहकीकात जारी कर दी हैं। आप अंदाज़ा लगाएं कि जो राइट हैंड हैं आसिफ जरदारी के, उनके ख़िलाफ़ नैब ने तहकीकात, मौजूदा DGs और साबिक DGs, उनके ख़िलाफ़ तहकीकात का आगाज़ किया गया है। कराची में गैर कानूनी तामीरात, करप्शन और दीगर संगीन इल्ज़ामात पर नैब ने एक्शन लेते हुए मौजूदा और साबिक DG SBCA के ख़िलाफ़ तहकीकात का आगाज़ किया। नैब कराची की जानिब से चीफ़ सेक्रेटरी सिंध को इस सिलसिले में लिखा गया ख़त सामने आ गया है, जिसमें सिंध हुकूमत को अफसरान के ख़िलाफ़ तहकीकात पर आगाह किया गया है। नैब ने कहा है कि इन्होंने इसहाक खोड़ो, अब्दुल रशीद सोलंगी और दीगर के ख़िलाफ़ तहकीकात शुरू कर दी हैं। नैब ज़राए के मुताबिक तहकीकात का आगाज़ गैर कानूनी तामीरात और बदउनवानी पर किया गया है। अफसरान की जानिब से इख्तियारात का गलत इस्तेमाल किया गया, जहाँ तामीरात की इजाज़त नहीं थी वहाँ भी इन्होंने इजाज़त दी है। तहकीकात में मालूम हुआ है कि गैर कानूनी कसीरुल मंजिला इमारत की तामीर की इजाज़त दी गई और NOCs जारी की गई। इस सिलसिले में इंक्वायरी के बाद बाकायदा इन्वेस्टिगेशन शुरू की जाएगी और इन्वेस्टिगेशन के लिए SBCA अफसरान को कॉल अप नोटिस भी जारी होंगे। अब साफ़ी कह रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को दबाव में रखने के लिए भी ये सारी कार्रवाई हो सकती है, लेकिन अल्टीमेट चूँकि हर मामले के ऊपर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सेम पेज पर है, वन पेज पर है हुकूमत और हुकूमती लोगों के साथ और रियासती लोगों के साथ, लेकिन चूँकि अब आवाम का एक रद्द-ए-अमल आया है तो उसको किसी बेहतर अंदाज में वो टैकल करेंगे। जब एक इनिशिएटिव लिया गया है और उसका जो बाकायदा तौर पर इफ्तिताह भी हो चुका है, तो वो ना आवाम के एहतजाज से रुकना है, ना ही वो पीपल्स पार्टी की किसी दोगली पॉलिसी से रुकना है वो। और हाई कोर्ट की जानिब से जो स्टे दिया गया है, जब जो चाहेंगे, जिन्होंने नहरें बनानी है वो जब चाहेंगे वो स्टे ख़त्म हो जाएगा। हमें तो नहीं ना 26वीं तरमीम की जिसके लिए बिलावल जरदारी बड़े भागे भागे फिरते थे, तो वो ये जो 26वीं तरमीम है, हमें तो ये लगता है ना कि ये सिर्फ इमरान खान का रास्ता रोकने के लिए या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, उसमें बड़ा एक ब्रॉडर उनका एक कंसेप्ट था और उसमें ये जो माइंस के मामलात थे, 18वीं तरमीम में जो सूबों के इख्तियारात थे और बहुत सारी चीज़ें हैं, और इसमें ये 6 कनाल्स का और इस तरह के भी मामलात हैं। दूसरी तरफ जो सोशल मीडिया हद तक आमेज़ मुहिम जो एक शुरू हुई थी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ कार्रवाई, उसमें पेशरफ सामने आई है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 रहनुमाओं को सोशल मीडिया पर हद की इज़्ज़त मुहिम चलाने के इल्ज़ाम पर मुश्तरका तहकीकाती टीम JIT ने एक मरतबा फिर तलबी के नोटिस जारी कर दिए हैं। वफाकी तहकीकाती इदारे के साइबर क्राइम विंग ने सोशल मीडिया पर मुतनाज़ और हद तक आमेज़ मुहिम चलाने के बारे में तहकीकात के मामले पर JIT के सामने पेश होने के लिए नोटिस जारी कर दिया। नोटिस सेक्शन 160 CRPC के तहत जारी किया गया। PTI रहनुमा हमाद अज़हर समेत 5 रहनुमाओं को कल 14 अप्रैल सुबह 11 बजे साइबर क्राइम विंग में, जिसमें आलिया हमज़ा, वकास अकरम, मोहम्मद कामरान और फ़रूख हबीब शामिल है। अब फ़रूख हबीब की नहीं समझ आई, वो तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ छोड़ गए थे। नोटिस में कहा गया कि JIT में आपके मुतालिक काफ़ी हद तक मवाद मौजूद है जो ज़ाहिर करता है कि आप या मामले में मुलव्वस रहे हैं या हक़ाइक़ जानते हैं, लिहाजा JIT के रूबरू पेश हों और अपनी पोजीशन वाज़े करें। हो सकता है फ़रूख हबीब को बतौर गवाह भी बुलाया गया हो। PTI के 5 रहनुमाओं को असल शनाख्ती कार्ड और शवाहिद के साथ साथ
صفائی پیش کرنے کے لیے متعلقہ دستاویزات بھی ہمراہ لانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ نوٹس میں پیش نہ ہونے کی صورت میں 5 رہنماؤں پر واضح کیا گیا کہ اگر پیش نہ ہوئے تو سمجھا جائے گا کہ آپ کے پاس اپنی صفائی کے لیے، ڈیفنس کے لیے کوئی کچھ نہیں ہے، اس وجہ سے پھر یک طرفہ کارروائی شروع کر دی جائے گی۔ یہ وہ 5 رکنی GIT ہے جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف بنائی گئی تھی کہ ان کے تحقیقات کی جائیں۔ وہیں پہ آج امریکی وفد کی ملاقات ہوئی ہے۔ امریکی کانگریس کا ایک وفد آیا ہوا ہے پاکستان میں، اور پہلے محسن نقوی کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی اور پھر آرمی چیف کے ساتھ ملاقات ہوئی، اور ISPR نے باقاعدہ طور پر اس کی تفصیلات جاری کر دی ہیں۔ ایک تو کچھ صحافیوں کا یہ بھی دعویٰ ہے، شاہد اسلم نے بھی اور باقی صحافیوں کا بھی یہ دعویٰ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے دو رکنی وفد کو بلایا گیا تھا امریکی وفد سے ملاقات کے لیے، اور وہ ڈیفینیٹلی جب محسن نقوی یا سیاسی لوگوں سے ملاقات ہوگی تو اس میں اپوزیشن کے لوگوں کو بھی بلایا گیا ہوگا۔ تو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے ملاقات سے انکار کیا، وہ جو بھی وجہ ہے اور جو بھی ایشوز ہیں وہ الگ بات ہے۔ امریکی کانگریس کے ایک وفد نے آرمی چیف کے ساتھ ملاقات کی ہے، دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے کردار کو سراہا ہے۔ ISPR کا کہنا ہے نام سارے لکھے کہ کون کون تھا۔ ملاقات میں باہمی دلچسپی کے مختلف امور پر تبادلہ خیال، جبکہ علاقائی سلامتی، دفاعی تعاون پر زور دیا گیا۔ دونوں فریقین نے باہمی احترام، مشترکہ اقدار اور اسٹریٹجک مفادات کی بنیاد پر مسلسل رابطے کی اہمیت کو دہرایا ہے۔ ISPR کے مطابق امریکی ارکان کانگریس نے دہشت گردی کے خلاف جنگ میں پاک فوج کے کلیدی کردار کو سراہا اور علاقائی امن و استحکام کے لیے پاکستان کی مسلسل کوششوں کا اعتراف کیا۔ امریکی کانگریس کے وفد نے پاکستانی قوم کی ثابت قدمی اور اس کے اسٹریٹجک پوٹینشل کی بھی تعریف کی ہے۔ یہ اعلامیہ جاری کیا گیا ہے ISPR کی جانب سے۔ ISPR کے مطابق ملاقات کے دوران انفارمیشن ٹیکنالوجی کے شعبے میں تربیتی تعاون کے لیے مفاہمتی یادداشتوں پر بھی دستخط کیے گئے ہیں۔ اب یہ پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اب اصل جو معاملات ہیں اور جس طریقے سے جو امریکی ٹیرف کے معاملات ہیں، جس طریقے سے پاکستان پہ بھی ابھی 1 مہینے کے لیے تو وہ بادل ٹل گیا ہے، لیکن الٹیمیٹ ان چیزوں کو بھی دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے حکومت ان تمام معاملات کو آگے بڑھاتی ہے۔ اب ہم آ جاتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کل 14 اپریل کے لیے سماعت کے لیے مقرر تھا 15 فروری، اور آج آ گئی ہے 13 اپریل ہے اور کل 14 اپریل، 15 فروری، 15 مارچ اور 15 اپریل 2 مہینے ہو گئے۔ 15 فروری کو آخری سماعت تھی GHQ حملہ کیس کی، اس کے بعد اب 16 اپریل مقرر کی ہے۔ اس عدالت نے، GHQ عدالت نے، دہشت گردی عدالت نے تو باقاعدہ طور پر آرڈر جاری کیا کہ اڈیالہ جیل میں سماعت ہوگی، چونکہ 4 مہینوں کی ڈائریکشن آ گئی ہے۔ اب کل 14 کو اور 15 کو 9 مئی کے مزید مقدمات کی سماعت سپریم کورٹ میں ہونے جا رہی ہے۔ وہ سماعت مکمل ہونے کے بعد پھر عدالت ایک ہی آرڈر جاری کرے گی۔ اس میں اہم چیز ہے اجاز چودھری کی ضمانت کی درخواست، وہ اہم ہے۔ اچھا، وہ لاہور ہائی کورٹ کے احکامات، اس اجاز چودھری کی درخواست پر پھر باقی جو پاکستان تحریک انصاف کی ضمانتیں رکی ہوئی ہیں، اس میں محمود الرشید ہے، شاہ محمود قریشی ہے، ڈاکٹر یاسمین راشد ہیں، وہ اسی وجہ سے روکے ہوئے ہیں کہ سپریم کورٹ سے کوئی فیصلہ ہے۔ اب توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت جو 2 ماہ سے نہیں ہو سکی اور کل سماعت کی امید تھی، تو رات کو ہی وکلا کو بتا دیا گیا ہے، خالد یوسف چودھری جو پاکستان تحریک انصاف کے وکیل ہیں، ان کو بتا دیا گیا ہے کہ کل جو ملاقات ہونی تھی توشہ خانہ 2 کیس کی جیل، وہ اب نہیں ہوگی، اور آخری بار جیل میں سماعت 17 فروری کو ہوئی تھی، اور اب کل جو سماعت ہونی تھی وہ اب جوڈیشل کمپلیکس میں ہوگی اور وہاں سے نئی تاریخ مل جائے گی۔ کل سماعت نہیں ہو رہی۔ کل میں نے جیسا کہ آپ کو بتایا کہ ترجمان وزیر اعلیٰ KP نے کہا ہے کہ ان کی کل ملاقات ہونے جا رہی عمران خان سے، جو مائنز اینڈ منرلز بل ہے اس کے حوالے سے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا اس میں علیمہ خان اور سلمان اکرم راجہ کو بھی گنڈا پور لے کے جاتے ہیں، چونکہ ان کو اجازت جو مل جاتی ہے تو پھر وہ باقی لوگوں کو بھی لے جائیں، اور تاکہ یہ بہتر انداز میں معاملہ حل ہو سکے اور اس میں کوئی ایمبیگوٹی نہ بچے، کوئی ایسی چیزیں نہ رہیں، اور ہر صورت بہتر انداز میں اس کو آگے بڑھایا جائے، اور اگر واقعی عوامی مفاد کا معاملہ ہے تو پھر اس کو بہتر انداز میں آگے بڑھایا جائے۔ اور عمران خان سے اگر مشاورت ہے تو اگر عوام پاکستان تحریک انصاف اور عوام پاکستان جنہوں نے احتجاج کیا، اور احتجاج کرنے پر ہی وہ جو بل ہے وہ رکا، اور پھر سیاسی کمیٹی کو یہ بیان دینا پڑا، اور آج تو پہلے علیمہ خان نے کہا تھا، اب سلمان اکرم راجہ نے کہا ہے کہ بہتر ہے کہ عمران خان کی رہائی کے بعد اس کو آگے بڑھایا جائے۔ یہ آج سلمان اکرم راجہ کی جانب سے بھی بات کی گئی ہے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو اس طرح کے معاملات ہیں ان کو کیسے آگے بڑھایا جاتا ہے، اور حکومت اس سارے معاملے کو کیسے لے کے چلتی ہے، اور کیا عمران خان سے باقی رہنماؤں کی ملاقات ہوتی ہے، اور یہ جو ملاقات ہے یہ کوئی پروڈکٹیو ملاقات ہوتی ہے یا ویسے ہی متنازع رہے گی، یہ بھی اہم ہوگا۔
पेशावर हाई कोर्ट में 9 ये बड़े तगड़े जजेस थे, इनको हटा दिया गया था और फिर इन्होंने अपीलें दायर की थी। इनकी अपीलें सर्विस ट्राइब्यूनल ने, ये सारा कुछ निगरान हुकूमत के दौर में हुआ था। तो पेशावर हाई कोर्ट में इनकी सर्विस ट्राइब्यूनल ने इनको बहाल करने का हुक्म दिया था। फिर ये मामला पेशावर हाई कोर्ट में चला गया। बिल आखिर पेशावर हाई कोर्ट ने उनको बहाल कर दिया है। जजेस में एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज रिफत आमिर, अमजद रहीम, कैसर रहीम, मंजूर कादर खान, सीनियर सिविल जज सफ़ीर कैसर मलिक, आदिल अकबर, राशिद रऊफ सवाती, शाह हुसैन, सिविल जज तसव्वुर हुसैन शामिल हैं। अब इसमें अंदाज़ा लगाएं कि 5 एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जजेज़ हैं, 4 सीनियर सिविल जजेज़ हैं और 1 सिविल जज है। अदालती अलामिया में कहा गया कि सर्विस ट्राइब्यूनल की 26 जुलाई 2024 की सर्विस अपील और इंतज़ामी कमेटी की 8 अप्रैल 2025 इजलास की सिफारिशात पर जजेस को बहाल किया जाता है। वो जो पुराने फ़ैसले थे उनको रिवर्स कर दिया है और इन 9 जजेस को, जो इस वजह से मशहूर थे कि तगड़े जजेस थे और अपनी आइनी और कानूनी ज़िम्मेदारियाँ निभाते थे, और फिर इनके ख़िलाफ़ केसेस आए और फिर इनको हटा दिया गया था, तो उस बुनियाद पर ये एक बड़ा फ़ैसला सामने आया है। अदालत ने इन 9 के 9 जजेस को बहाल कर दिया है। अल्लाह पाक पाकिस्तान का हामी नासिर हो। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़। पाकिस्तान ज़िंदाबाद।